अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सब लोगों के। आज अपनी ही एक सब्सक्राइबर की ट्रू हॉरर स्टोरी आपसे शेयर करने जा रही हूँ। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को हिट करना मत भूलना। तो चलो स्टोरी शुरू करते हैं। मेरी वो सब्सक्राइबर बताती हैं कि वो और उनके हस्बैंड और उनका 2 या 2.5 साल का बेटा वो किसी और कंट्री शिफ्ट हो गए। पहले वो पाकिस्तान रहते थे, पाकिस्तान से वो किसी और कंट्री शिफ्ट हो गए और दूसरी कंट्री में उनका कोई भी जान पहचान का नहीं था, यानी कि कोई रिलेटिव, कोई फ्रेंड्स नहीं थे। वो बिल्कुल नया कंट्री था उनके लिए। फिर वो बताती है कि जो उनका घर था वो एक ऐसे फ्लैट में था कि उसके आसपास सारी जो है झाड़ियाँ थी, यानी कि इतनी ज़्यादा आबादी उस साइड नहीं थी। बस एक बिल्डिंग थी और उसमें उनका फ्लैट था और दैट इज़ ऑल। तो वो कहती है कि मेरे हस्बैंड काम पर चले जाते हैं और मैं अपने बेटे के साथ अकेली ही होती हूँ सारा दिन। तो एक दिन इस तरह से हुआ कि मेरे हस्बैंड काम पर गए हैं और अपने बच्चे को नहला धुला के मैंने सुलाया है और मैं थोड़ा सा नीचे आ गई हूँ। मुझे पता नहीं, स्टोर से कुछ लेना था तो मैं नीचे आ गई। वो वैसे बाहर नहीं निकलती थी घर से। अगर बाहर निकलना भी होता था वो अपने हस्बैंड के साथ ही बाहर निकलती थी, क्योंकि वो उनको पता था कि उनका बेटा भी छोटा है, तो इसलिए वो उसके पास ही होती थी। लेकिन उस दिन बच्चा सो गया और कोई अर्जेंट काम था उनको, बाहर से उनको स्टोर से कुछ लेना था, तो इसलिए फिर उन्होंने अपने हस्बैंड के आने का वेट नहीं किया, वो बाहर निकल गई। तो वो कहती है कि जब मैं चीज़ लेके वापस आई और अभी मैं दरवाजे के पास पहुंची हूँ तो मुझे एक खातून नजर आई हैं। खातून ने शलवार कमीज पहनी हुई। तो इनको काफ़ी ज़्यादा, आपको पता है ना, परदेश में वैसे भी जब हम अपने लोग देखते हैं या अपने लिबास में लोगों को देखते हैं तो वो अलग सी अपनायत सी महसूस होती है। तो उसका भी इस तरह से हुआ कि जब उन्होंने देखा है कि एक खातून है जो शलवार कमीज में है तो उनको काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई और उन्होंने दूर से ही उनको हाथ हिलाया है। तो उन खातून ने भी देख लिया उनको और जब वो उनकी तरफ आई तो ये बताती हैं कि वो थोड़ी सी ज़्यादा उम्र की थी, यानी कि ये उनको आंटी आंटी कह के मुखातिब करने लग गई। तो उन्होंने भी जब देखा ये पाकिस्तानी है, इन्होंने भी देखा जब वो पाकिस्तानी है, दोनों पाकिस्तानी जब मिले तो गपशप शुरू हो गई और ये लोग सारी बातों को भूल भाल के अपनी बातें करने लगे। वो जो खातून थी उन्होंने बताया कि मैं यहाँ पर अपने बेटे के साथ आई हुई हूँ और मेरा बेटा जॉब पर गया होता है, तो मैं सारा दिन बस इसी तरह से कभी इसके घर कभी उसके घर, कभी इसके साथ कभी उसके साथ बात कर लेती हूँ, या फिर मैं ज़्यादातर घर में ही रहती हूँ। तो इन्होंने बताया कि मेरा भी यही हाल है, मेरे हस्बैंड काम पर चले जाते हैं, बच्चा मेरा सो रहा है, तो मुझे कोई काम था, मैं स्टोर जाना था, तो इसलिए फिर मैं नीचे उतरी हूँ और आप मुझे नजर आ गई हैं। तो जैसे ही उन आंटी को पता चला कि इसका बच्चा सो रहा है तो उन्होंने कहा क्या मतलब, तुम्हारा बच्चा अकेला है? तो इसने कहा हाँ, बच्चा तो अकेला है। तो उन्होंने कहा अगर बच्चा अकेला है तो तुम नीचे क्या कर रही हो, तुम उसके पास क्यों नहीं हो? तो इन्होंने कहा कि मेरा बच्चा बस सो रहा था तो इसलिए मुझे, क्योंकि जरूरी काम था तो मैं बस वो काम करने के लिए निकल आई और फिर आप मुझे नजर आ गई तो मैं बस आपके साथ बात करने लग गई हूँ, लेकिन बच्चा ऊपर सो रहा है। तो उन्होंने जरा डांटने वाले अंदाज में कहा कि मुझे तो लगा कि तुम्हारा हस्बैंड वहां बच्चे के पास है तो इसलिए मैं तुम्हारे साथ बात कर रही हूँ। अगर मुझे पता होता कि तुम्हारा बच्चा बिल्कुल अकेला है तो मैं तुम्हें कभी भी इस तरह से मेरे साथ खड़े होकर बात करने के लिए ना कहती। तो जाओ जाओ जल्दी जाओ अपने बच्चे के पास, वो अकेला होगा। तो ये कहती है कि मैं ऊपर आ गई और बच्चा अभी भी सो रहा था। तो कहते कि ये ना इसकी रूटीन बन गई कि उनके बेबी का ना काइंड ऑफ टाइम सेट हो गया था कि वो उस टाइम पर सो जाता था। तो इसकी ना एक तरह से रूटीन बन गई, इनको मजा आने लग गया कि ठीक है आंटी बाहर होती हैं तो बच्चा भी सो गया होता है, तो चलो मेरी थोड़ी सी गपशप हो जाएगी तो मेरा भी टाइम पास हो जाएगा। तो कहती मैं अपने बच्चे को उस टाइम सुला के, क्योंकि जब मैंने देखा पहले दिन कि वो बच्चा जब मैं ऊपर आई हूँ तब भी सो रहा था, मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हुआ कि उसकी नींद अच्छी है, तो उसको मैं सोता छोड़ के नीचे आ जाया करती थी और आंटी के साथ बातें करने लग जाती थी। तो कहती आंटी ने फिर मुझसे पूछा कि तुम्हारा बच्चा, तुम उसको साथ ले आया करो अगर जो है घर में कोई नहीं होता। तो कहती मैंने उन्हें कहा कि अगर मैं उसको साथ ले आऊंगी तो फिर ये होगा कि बच्चा तंग करेगा, बच्चा बात नहीं करने देगा और वैसे भी वो सो रहा होता है तो इसलिए। तो उन्होंने कहा कि मत छोड़ा करो उसको अकेले, बच्चों को अकेले नहीं छोड़ना चाहिए, इतनी छोटी उम्र के बच्चों को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, वरना जो बैरूनी ताकतें होती हैं बाहर की जो हमें नजर नहीं आती, वो जो ताकतें होती हैं वो फिर बच्चों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो इसने इतना ध्यान नहीं दिया और वो आंटी जब बार बार कहने लगी कि बच्चे को साथ ले आया करो, बच्चे को छोड़ा मत करो, बच्चे को अकेला मत छोड़ो, बाहर की जो ताकतें हैं, ऊपर की जो ताकतें हैं वो उस पर काबिज हो सकती हैं, तो तुम बच्चे को मत छोड़ा करो अकेला। तो इसको थोड़ी इरिटेशन होने लगी।
تو یہ کہتی ہے کہ میرا ہی پھر اس طرح سے ہوا کہ مجھے یعنی باہر جانا تو ہوتا تھا کیونکہ مجھے عادت پڑ گئی تھی کہ تھوڑا سا ہوا کھانے کے لیے فریش ایئر میں جانا پسند کرتی تھی میں. اور بچہ کیونکہ سویا ہوتا تھا, کام شام میرے پاس کوئی ہوتا نہیں تھا, تو اس لیے میں پھر کیا کرتی تھی کہ میں آنٹی جس رستے پہ بیٹھی ہوتی تھی میں اس کے اپوزٹ رستے سے جانے لگ گئی. تو گھر کے پاس ہی پارک تھا. پھر یہ کہتی ہے میں ادھر جا کے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ کے, اگر کوئی جو ہے اپنا دیسی مل جاتا تھا یا پھر جو ہے کوئی جان پہچان کا مل جاتا تھا اس سے بات کر کے میں پھر اوپر آ جاتی تھی. تو یہ بتاتی ہے کہ ایک دن میں کام کر رہی تھی تو مجھے بچے کے رونے کی آواز آئی. جیسے ہوتا ہے کہ بیڈ سے بچہ ایک دم سے نیچے گر کے جیسے چیختا ہے نا, اس طرح سے مجھے اپنے بچے کے رونے کی آواز آئی. کہتی میں گئی ہوں, میں نے دیکھا میرا بیٹا آرام سے سو رہا ہے. مجھے لگا شاید میرا وہم ہے. یہ آ کے دوبارہ سے کام شروع کر دیا. اگلے دن پھر یہ کہتی ہے میں کچن میں کوئی کام کر رہی تھی اور پھر مجھے بچے کے رونے کی آواز آئی ہے. کہتی میں گئی ہوں اور جا کے میں نے دیکھا ہے میرا بچہ سو رہا ہے, کوئی رو نہیں رہا, وہ کوئی اس کی آواز نہیں ہے, کوئی ہل جل نہیں رہا. تو کہتی لیکن مجھے کچھ ڈر سا محسوس ہوا, اور میں جب بچے کو پاس جا کے دیکھا ہے میں نے کارڈ سے, تو میں نے دیکھا کہ بچہ منہ جس طرح بچے کا رونے والا نہیں کھلا ہوتا اس طرح سے بچے کا رونے والا منہ کھلا ہوا ہے, لیکن نہ بچے کی کوئی آواز آ رہی ہے نہ بچے کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. آنکھیں بھی بند ہیں, آواز بھی نہیں نکل رہی, لیکن منہ اس طرح سے جیسے رونے والا ہے. تو یہ بتاتی ہے کہ میں اس کو ہلایا جلایا ہے تھوڑا سا, تو بچہ تھوڑا سا رویا ہے, تھوڑا سا, اور اس کے بعد وہ چپ ہو گیا. کہتی وہ دن یعنی کہ 2-2.5 سال کا میرا بچہ تھا اور اب وہ 5 سال کا ہو گیا ہے, وہ دن اور آج کا دن میں نے اپنے بچے کی آواز ہی نہیں سنی. کیا حالت ہوگی ایک ماں کی. کہتی میں ترس گئی ہوں اس کی آواز سننے کو. ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے تو ڈاکٹر نے کہا کہ اس کو آٹزم ہے. تو کہتی کہ میں ان باتوں کو ٹھیک ہے مانتی ہوں کہ اس کو آٹزم ہوگا, لیکن میں اپنے بچے کو اس حالت میں نہیں دیکھ سکتی, اور میں اپنے آپ کو قصوروار ٹھہراتی ہوں کہ اگر میں نے اپنے بچے کو اکیلا نہ چھوڑا ہوتا, میں نے اپنی آنٹی کی بات مان لی ہوتی جو وہ کہتی تھی کہ بچے کو اکیلا نہ چھوڑو, باہر کی طاقتیں ہیں جو کہ بچے پہ قبضہ کر سکتی ہیں یا بچے کو نقصان پہنچا سکتی ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ میرا بچہ آج اس حالت میں نہ ہوتا. کیونکہ وہ بتاتی ہے کہ وہ 2.5 سال کا جب تھا تو وہ اتنا زیادہ ایکٹیو بچہ تھا کہ میرے آس پاس کے لوگ کہتے تھے کہ یہ باقی بچوں کی نسبت بہت زیادہ ایکٹیو اور ہائپر بچہ ہے. تو ایسا نہیں تھا کہ وہ شروع سے ہی سست بچہ تھا یا شروع سے ہی اس کو آٹزم کا پرابلم تھا. تو وہ ابھی بھی خود کو بلیم کرتی ہیں کہ میں ابھی بھی خود کو قصوروار ٹھہراتی ہوں کہ اگر میں اپنے بچے کا دھیان رکھتی, اگر میں اپنے بچے کو اکیلا نہ چھوڑتی یا اپنے بچے کے آس پاس رہتی, یا اگر کوئی کام کر بھی رہی تھی تو اپنے بچے کو اپنے پاس ہی لٹا لیا کرتی, تو شاید آج میرے بچے کی یہ حالت نہ ہوتی. پریشان ہیں, پچھتا رہی ہیں, کیا ہو سکتا ہے. بس اللہ تعالیٰ ان کے بچے کو صحت دے. ابھی تو 5 سال کا ہے, عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ میری تو یہی دعا ہے. جب میں نے وہ سٹوری پڑھی تو مجھے بہت عجیب سا لگا, تو میری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بچے کو صحت دے اور اس ماں کو سکون دے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. دعا میں یاد رکھیں, اپنا خیال رکھیں, اپنے بچوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.